बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। उर्दू की तैयारी को बेहतर करने के लिए UGC नेट एंड GRF के पास्ट पेपर को हम इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। ये पेपर जून 2012 में लिया गया था। इस तरह के 5-6 पेपर मेरे पास मौजूद हैं, उनको हम एक एक करके सॉल्व करेंगे। कमेंट में अपनी राय का इजहार लाजमी करें। शुक्रिया। रानी केत की कहानी किस ज़बान में लिखने का दावा किया गया है? इसका दुरुस्त जवाब है ए, हिंदी ज़बान में। सवाल नंबर 2 है, कौन सी तसनीफ़ इसके मुसन्निफ़ की ज़िंदगी में ही अंग्रेज़ी में तर्जमा हो गई थी? दुरुस्त जवाब है बी, बागो बहार। आप बीती की तर्ज में लिखा हुआ नावल है? दुरुस्त जवाब है डी, अमराओ जान अदा। किसकी शायरी रोमान और इनकलाब का हसीन सिंगम है? दुरुस्त जवाब है ए, फैज़ अहमद फैज़ की शायरी। अंग्रेज़ी की शेरी रिवायत का परतू किसकी गज़लों में नज़र आता है? दुरुस्त जवाब है सी, फिराक गोरखपुरी की गज़लों में नज़र आता है। किसकी नज़में अमली ज़िंदगी में हमारी रहनुमाई करती हैं? ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली की नज़में। किसकी नज़में अमूमन पैगाम से ममलू होती हैं? अल्लामा मोहम्मद इकबाल की नज़में। मगरबी तर्ज़ हयात को तंज़ो तज़हीक का हदफ बनाने वाला शायर कौन है? अकबर अलाहाबादी। मजमुआए नग़्ज़ क्या है? इसका सही जवाब है डी, तज़किरा। शोराए उर्दू के तज़किरे किसकी तसनीफ़ है? इसका सही जवाब है सी, हनीफ़ अहमद नकवी। दिल और दिली का मरसिया किसकी शायरी को कहा गया है? इसका दुरुस्त जवाब है बी, मीर की। तुम आए हो न शब इंतज़ार गुज़री है, सही मिसरा से शेर मुकम्मल कीजिए। इसका सही जवाब है डी, तलाश में है सहरे बार बार गुज़री है। सवाल नंबर है 13, खिरद का नाम जुनू पड़ गया, जुनू का खिरद जो चाहे आपका हुस्न करिश्मा साज करे। इसका सही जवाब है सी, हसरत मोहानी का ये शेर है। सवाल नंबर 14 है, ज़ैनुल मलूक किस मसनवी का किरदार है? गुलजार नसीम का किरदार है। कौन सी तख्लीक राजेंद्र सिंह बेदी की नहीं है? इसका सही जवाब है सपनों के देश में। 15 का सी जवाब सही है। किस नाकद का ताल्लुक़ तरक्की पसंद तहरीक से नहीं है? मोहम्मद हुसैन अस्करी। कौन सा बयान दुरुस्त है? सवाल नंबर 17 का जवाब है सी, नुकात शुहरा उर्दू शायरों का पहला तज़किरा है। मैं अकेला ही चला था जानिबे मंजिल, मगर लोग साथ आते गए और कारवां बनता गया। ये किसका शेर है? सवाल नंबर 18 का जवाब है सी, मजरू। अमराओ जान अदा का किरदार फैज़ अली क्या है? डाकू। प्रेमचंद का अफसाना कफन पहली बार किस अदबी जरीदे में शाये हुआ? जामे में शाये हुआ। सवाल नंबर 21 है, दयाशंकर नसीम के उस्ताद का नाम क्या था? दर्द। दयाशंकर नसीम के उस्ताद का नाम था आतिश। दयाशंकर नसीम के उस्ताद का नाम था आतिश। मुग़ल दौर ने हिंदुस्तान को 3 चीज़ें दीं, गालिब और ताज महल। ये किसका कौल है? ये रशीद अहमद सिद्दीकी का कौल है। दुरुस्त जवाब है बी। अमराओ बेगम किस शायर की शरीक हयात थी? दुरुस्त जवाब है डी, गालिब। दास्तान ज़बान उर्दू किसकी तसनीफ़ है? शौकत सब्ज़वारी की। सवाल नंबर 25 है, प्रेमचंद ने अपने किस नावल में पहली मरतबा देहाती ज़िंदगी के मसाइल की अक्कासी की है? दुरुस्त जवाब है बी, गोशाए आफ़ियत। राजेंद्र सिंह बेदी के अफसाना लाजूती में लाजूती के शोहर का नाम क्या था? सुंदर लाल। सही मिसरे से शेर मुकम्मल कीजिए। है वजीफ़ा मुझ दिल बीमार का। दुरुस्त जवाब है डी। सवाल नंबर 28 है,
زہے نشاط اگر کیجئے اسے تحریر، ایاں ہو خامے سے تحریر نغمہ جائے سریر۔ سوال نمبر 28 کا درست جواب ہے سی۔ یہ کس کے قصیدے کا مطلع ہے؟ ذوق کا۔ ذیل میں سے کس نے کوئی مثنوی نہیں لکھی؟ درد نے کوئی مثنوی نہیں لکھی۔ زمانی اعتبار سے کون سی ترتیب درست ہے؟ درست جواب ہے ڈی۔ سوال نمبر 30 کا ڈی جواب ہے۔ بانگ درا، بال جبریل، ضرب کلیم، ارمغان حجاز۔ زمانی اعتبار سے کس صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے؟ سوال نمبر 31 کا درست جواب ہے سی، آبرو، میر، ناسخ اور غالب۔ دیوان غالب کو الہامی کتاب کس نے کہا؟ سوال نمبر 32 کا درست جواب ہے ڈی، عبد الرحمن بجنوری نے کہا۔ سوال نمبر 33 ہے، کون سی کتاب محمد حسین آزاد کی نہیں ہے؟ دربار دربار۔ درست جواب ہے اس کا بی۔ سوال نمبر 34، یہ طرز خاص میری دولت تھی، سو ایک ظالم پانی پت انصاریوں کے محلے میں رہنے والا لوٹ لے گیا۔ غالب نے اپنے خط میں یہ بات کس کے بارے میں کہی؟ الطاف حسین حالی کے بارے میں کہی یہ بات اس نے۔ گزشتہ لکھنؤ کے مصنف کا نام کیا ہے؟ گزشتہ لکھنؤ کے مصنف کا نام ہے عبدالحلیم شرر۔ سوال نمبر 36 ہے، سر سید مرحوم اور اردو لٹریچر کس کا مضمون ہے؟ سوال نمبر 36 کا صحیح جواب ہے سی، یہ شبلی کا مضمون ہے۔ حیات جاوید کس کی سوانح حیات ہے؟ سر سید احمد خان کی۔ حیات لے کے چلو، کائنات لے کے چلو، چلو تو سارے زمانے کو ساتھ لے کے چلو، یہ کس کا شعر ہے؟ یہ شعر ہے مخدوم کا۔ نظم ساقی نامہ اقبال کے کس مجموعہ کلام میں شامل ہے؟ 39 کا درست جواب ہے بی، بال جبریل۔ سوال نمبر 40 کی جانب سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں۔ اردو میں گیان پیٹھ انعام یافتگان کا کون سا مرا صحیح ہے؟ اس کا درست جواب ہے ڈی، فراق گورکھپوری، سردار جعفری اور شہریار۔ سوال نمبر 41 ہے، اردو کی ابتدا پنجاب سے ہوئی، اس نظریے کو کس نے پیش کیا؟ اس نظریے کو پیش کیا حافظ محمد شیرانی نے۔ درست جواب ہے اے۔ رجز کس صنف سخن کا جزو ہے؟ سوال نمبر 42 کا درست جواب ہے بی، مرثیہ۔ دیا شنکر نصیب کا تعلق کس دبستان سے تھا؟ درست جواب ہے اے، دبستان لکھنؤ۔ مثنوی سیف الملوک کے ملوک و بدیع الجمال کا مصنف کون ہے؟ اس کا غواصی۔ درست جواب ہے بی۔ ان میں سے حالی کی تصنیف کون سی ہے؟ سوال نمبر 45 کا درست جواب ہے سی، مجالس النساء۔ اس شعر کا مصرع اولی کیا ہے؟ نیند کیوں رات بھر نہیں آتی؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، موت کا ایک دن معین ہے۔ سوال نمبر 47 ہے، قدیم اردو کا وہ کون سا شاعر ہے جسے حاسدوں نے شہید کر دیا تھا؟ سوال نمبر 47 کا صحیح جواب ہے بی، نصرتی۔ نذیر اکبر آبادی کا اصل نام کیا تھا؟ درست جواب ہے اے، ولی محمد۔ حالی کے نزدیک کون سی صنف سخن سے زیادہ مفید اور کارآمد ہے؟ سوال نمبر 49 کا صحیح جواب ہے اے، مثنوی۔ کس ناول نگار نے سب سے پہلے تعلیم نسواں کو موضوع بنایا؟ ڈپٹی نذیر احمد نے۔ یہ پیپر مکمل ہوا۔ نیکسٹ پیپر ہمارے پاس ہے یہ بھی 2012 کا پیپر ہے، اس کو ہم اگلی ویڈیو میں سالو کریں گے۔ اللہ حافظ۔